आयत नंबर 146 देखिए। अल्लाह जीना वो लोग आतैनाहुमुल किताब जिनको किताब दी गई, यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाअहुम वो पहचानते हैं आपको जैसा कि वो पहचानते हैं अपने बेटों को। व इन्ना फ़रीक़म मिनहुम लयक्तुमूनल हक़्क़ वहुम यअलमून और बेशक एक गिरोह उनमें से अलबत्ता छुपाता है हक़ को और वो हक़ जानते हैं। तो ये अब अल्लाह ताला कहते हैं कि ये ऐसा नहीं है कि इनको पता नहीं है, ये जो आपकी मुखालफत कर रहे हैं इनको पता है। आप देखें कि ये तो अपने बच्चों को शायद ऐसे ना पहचानते हों जैसे आपको पहचानते हैं। कैसे पहचानते थे? अच्छा, तौरात में आप वसल्लम की निशानियाँ लिखी थी, इंजील में लिखी थी, ये सब जानते थे। एक स्कॉलर थे अब्दुल्ला बिन इस्लाम, वो बाद में मुसलमान हो गए थे, यहूदी स्कॉलर थे। तो वो कहते हैं कि मैं अपने बेटों के बारे में यकीन से नहीं कह सकता, मगर आपको पहचानता हूँ और यकीन रखता हूँ। और अहले किताब का यही आपको मतलब पहले भी शायद बताया था मैंने कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ ले आए थे तो हज़रत सफ़िया कहती हैं, वो उनका बाद में आपको पता है आप उम्मुल मोमिनीन बनी, तो वो कहती हैं कि मेरे बाप और चचा आपस में बात कर रहे थे। चचा कह रहे थे कि ये तो वही नबी है जिसके बारे में बताया गया, ये तो वही का वही है, तो अब क्या करना है, मतलब अतात करनी है या क्या करना है? तो बाप ने कहा है तो वही, लेकिन मुखालफत करनी है। तो ज़िद की वजह से मुखालफत करनी है, वरना इनको पता सब है। ये तो अपने बेटों से ज़्यादा पहचानते हैं। इतनी निशानियाँ बताई गई हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई गई थी। देखिए, लेकिन जब कोई हक़ सामने आ जाए और किसी पता चल जाए कि ये हक़ है और फिर भी अपने किसी दिल में हसद की वजह से या तासुब की वजह से या ज़िद की वजह से या किसी फ़ायदे की वजह से हक़ को तस्लीम ना किया जाए, सिर्फ दुनिया के वक्ती फ़ायदों की वजह से, तो आप बताएं कि अल्लाह ताला उनका क्या अंजाम करेंगे? तो अल्लाह ताला कहते हैं ये तो हक़ को पहचानते थे जैसे कि अपने बेटों को पहचानते हैं, ऐसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानते थे और हक़ को भी पहचानते थे। तो ये इनका हाल है। फिर अल्लाह ताला आयत नंबर 147 में कहते हैं अल हक़्क़ु मिर रब्बिका फला तकूनन्ना मिनल मुमतरीन। ये हक़ कहाँ से है? तेरे रब की तरफ से है। हक़ तेरे रब की तरफ से है और फला तकूनन्ना और ना तुम हो जाना किस में से? शक करने वालों में से। देखें, हक़ अगर समझ में आ जाए और हक़ पहचान में आ जाए और हक़ की इंसान दुआ करे कि अल्लाह ताला जैसे हम दुआ करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत प्यारी दुआ है, अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़नी इत्तिबाअह, कि अल्लाह ताला मुझे हक़ जो है की समझ आए, पता चले कि ये हक़ है और उसको समझने की और मतलब उस पर उसका इत्तिबा करने की, उसको मानने की तौफ़ीक दे। तो अब इनको हक़ पता चल गया तो इनको चाहिए था ये मानते, लेकिन ये तो खुद भी शक में पड़े रहे और उनको भी शक में डाल दिया। तो अल्लाह कहते हैं कि फ़ला तकूनन्ना मिनल मुमतरीन, कि तुम शक वालों में ना पड़ना। ठीक है, शक जो है वो ईमान का दुश्मन होता है, यकीन का दुश्मन होता है। किसी भी चीज़ में आप देखें, अगर किसी भी चीज़ में शक पड़ जाए तो आप देखें, अच्छा भला खाना हो, आपको शक पड़ गया कि इसमें कुछ गलत कोई कीड़ा मकोड़ा चला गया या गलत चीज़ चली गई है, तो आप उसको खा सकेंगे नहीं ना? हालांकि वो आपको यकीन नहीं है, लेकिन शक में भी नहीं। दवाई है, आप दवाई जो है यकीन से लेंगे तो और बात होगी, शक पड़ जाए ओवर डेट है या फेक है, ये दवाई गलत है, आप उसको नहीं खाएंगे, हाँ, फ़ायदा नहीं उठाएंगे चाहे वो सही हो। तो शक जो है वो दुश्मन है हक़ का। हाँ, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि हक़ के मामले में शक व शुबा इंसान को शक व शुबे में नहीं पड़ना चाहिए। तो इसलिए तुम भी शक में मत पड़ना, ये बताया। फिर देखें आयत नंबर 148 में वलिकुल्लि विजहतुन हुवा मवल्लीहि फस्तबिकुल खैरात, कि और वास्ते हर एक के है रुख, वो मुंह मोड़ने वाला है उसकी तरफ, मवल्लीहा उसकी तरफ, फस्तबिकुल खैरात और आगे बढ़ो नेकियों की तरफ। बस जल्दी करो नेकियों की तरफ। ऐना मा तकूनु याती बिकुम अल्लाहु जमिया, जहाँ कहीं तुम हो ले आएगा तुमको अल्लाह सबके सबको, बेशक अल्लाह ताला कुदरत रखने वाला है। देखें, ये आयत नंबर 148 में दोबारा किबले की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ने का कहा जा रहा है। असल में ये हुक्म है बहुत अहम, इस वजह से इस 2 रुकू में इस पर बात की गई है और बार बार हुक्म दिया गया। जो हमने पहला हुक्म पढ़ा था ना, वो था जो किबला के आसपास, काबा के आसपास रहते हैं। जो हमने दूसरा हुक्म पढ़ा था वो ये था कि जो मक्का के इर्द गिर्द या मक्का में वही मक्का के इर्द गिर्द या उधर ही रहते हैं, सऊदीया या उसमें इलाके में,
اور پھر تیسرا جو یہ اب حکم کیا جا رہا ہے یہ ساری دنیا کے لیے ہے. ساری دنیا سے آپ کہیں بھی سے بھی جائیں، ہند سے جائیں، سندھ سے جائیں، امریکہ سے جائیں، امریکہ سے جائیں، افریقہ سے جائیں، دنیا کے کسی کونے سے آپ نے اگر نماز پڑھنی ہے وہاں جا کر بھی آپ قبلہ رخ ظاہر ہوں گے، اور آپ کہیں پہ بھی نماز پڑھیں گے آپ قبلہ رخ ہو کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے نا؟ کہیں کوئی یہ نہیں کر سکتا کہ اپنی مرضی کا جہاں مرضی جو ہے وہ اپنا رخ متعین کر لے. اچھا چیز نہیں، اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا کے لیے یونٹی کے لیے، یونٹی اسٹرینتھ، اتحاد کے لیے، اتحاد میں بڑی برکت ہے، تو اتحاد کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک سمت بتا دی کہ آپ کو قبلہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنی ہے اور اسی کو فالو کرنا ہے. اصل میں یہ کیوں کیا؟ تاکہ مسلمانوں کا ایک مرکز عقیدت رہے، ایک مرکزیت رہے، سینٹرل پوائنٹ ایک ہو، ایک ہو حرم کی پاسبانی کے لیے، ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، تو ایک ہو حرم کی پاسبانی کے لیے، لیکن اور تاکہ اتحاد قائم ہو، تاکہ ایک دوسرے امت وسط جو ہے اتحاد کے ساتھ متحد ہو کر ترقی کرے، اور ترقی کرتے ہوئے اور لوگوں کو بھی کیا کرے، دعوت و تبلیغ کا کام کرے اور انسپائر کرے. تو وہ کہتے ہیں کہ کیا بڑی اللہ بھی ایک، قرآن بھی ایک، کعبہ بھی ایک، اللہ بھی ایک، قرآن بھی ایک. کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک. تو بڑی بات کیا تھی اگر مسلمان بھی ایک ہوتے. اب تو سب نے اپنے اپنے قبلے بنا لی، اپنی اپنی سنتیں بنا لی، اپنے اپنے سمتیں بنا لی، اپنی اپنی مرکزیت بنا لی. کعبہ شکر ہے اللہ کا پھر بھی کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں، اور وہ بہت ضروری ہے. نفل نماز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو خیر ایسے پڑھ لیتے تھے کہ اونٹنی پہ جب آپ سوار ہوتے تھے تو جس طرف کو سواری ہوتی تھی اس طرف نماز پڑھ لیتے تھے، مگر فرض نماز میں کوئی نرمی نہیں ہے. فرض نماز لازماً قبلہ رخ ہو کے نماز پڑھنی ہے اور قبلے کی طرف منہ کرنا ہے. اگر کوئی شخص قبلے کا دھیان نہیں کرتا تو اس کی نماز نہیں ہوئی، سوائے اس کے کہ جو معذور ہو، یعنی اس کو نظر ہی نہ آتا ہو، پتہ ہی نہیں چلتا ہو کون سی ڈائریکشن ہے، وہ اس کو تو پھر اللہ تعالیٰ نہیں پوچھیں گے. یا بالکل ایسا گھپ اندھیرا ہو کہ پتہ ہی نہ چل رہا ہو، روشنی بھی نہ ہو اور پتہ بھی نہ چل رہا ہو، یا کوئی جنگل ہو یا ایسی جگہ ہو یا جہاز ہو کہ آپ اپنی مرضی سے موڑ نہیں سکتے. گاڑی کو تو موڑ سکتے ہیں، گاڑی کو تو روک سکتے ہیں، لیکن جہاز ہے یا ٹرین ہے وہ تو جس سمت کو جا رہی ہے جائے گی. تو پھر ایسی صورتوں میں اور بات ہے. ادروائز یہ کتنی دفعہ یہ بات کی گئی کہ قبلہ رخ کو کرنا ہے، قبلہ کو فالو کرنا ہے، اور اس میں دیکھیں خوبصورتی بھی رہتی ہے، مرکزیت بھی قائم رہتی ہے. بندہ مومن کی جو مرکزیت ہے، مرکز ہے، وہ کیا ہے؟ اللہ کی ذات ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے یہ ایک نشانی بنا چھوڑی کہ اپنا گھر بنا چھوڑا ہے، تاکہ سارے ایک ہی طرف کو سجدہ کریں، سارے ایک ہی طرف کو رکوع کریں، سارے کو ایک ہی طرف کو نماز پڑھیں. پچھلی امتیں فرقہ واریت کا شکار ہو گئی تھیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو ریجیکٹ کر دیا. تو اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں فرقہ واریت کا شکار نہیں ہونا ہے. اور بدقسمتی سے اس وقت مسلمان بھی فرقہ فرقہ ہو گئے ہیں، تفرقہ ہو گیا، کوئی ایک نہیں رہا، ایک اس میں سے کئی شاخیں نکل آئی ہیں. تو یہ منع کیا گیا ہے، کہا گیا نہیں ایک ہو. دیکھیں ویسے بھی کبھی آپ دیکھیں کتنا خوبصورت منظر ہوتا ہے جب سارے کہیں نماز پڑھ رہے ہوں کھلے میدان میں، یا چاہے مسجد حرام میں یا کہیں اور بھی، تو ایک ہی طرف ایک ہی ڈائریکشن میں. سوچیں کتنا عجیب لگتا کہ اگر یہ مرکزیت نہ ہوتی، کوئی ادھر کو منہ کر کے پڑھ رہا ہے، کوئی ادھر کو پڑھ رہا ہے، کوئی کچھ کیسے پڑھ رہا ہے، کوئی کیسے. اب تو سب ایک طرف کو رخ کیے ہوئے ہیں، ایک ہی طرف کو ان کا چہرہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ خوبصورتی جو ہے ہمیں دی ہے، اور ہمیں اس کا بہت دھیان رکھنا چاہیے، اس لیے کہ اس سے ہماری مرکزیت قائم رہے گی. اور یہ کیا ہے؟ یہ حکم ربی ہے، یہ اللہ کا حکم ہے، اور ہمیں اس کو ماننا ہے. اور دنیا میں مسلمان جہاں کہیں بھی ہوں گے وہ اس حکم کو فالو کریں گے.